यकीन आप उसी जंग मखूला में फंस हुए। आजादारों, जनाबे मुस्लिम की 4 औलाद, 2 औलाद माँ के साथ करबला आए और 2 बाप के साथ कूफे आए। और जनाबे मुस्लिम का लाशा उस वक्त तक दारुल इमारा पे लटका रहा जब तक ये काफिला 12 मुहर्रम को कूफे न पहुंचा। बस एक बार जब ये लुटा हुआ काफिला कूफे पहुंचता है तो दारुल इमारा पे जनाबे मुस्लिम की लाश लटकी हुई। बस सैयद सज्जाद समझ गए, हे फूफी जान, ये किसी मासूम की इज्जत, ये किसी मोमिन का लाशा है। सैयद सज्जाद ने आवाज दी, मुस्लिम के लाशे से सलाम का जवाब आया। बस एक बार रोज़े मुस्लिम आगे बढ़ती है, कदमों से निपटती है और एक सवाल करती है, सब बयान करती है कि मैंने दोनों बच्चों को हुसैन के करबला में निछावर कर दिया। मगर यहीं पे एक नफ्सियाती सवाल पूछती है, आप टाप ना ला सकेंगे। ज़ौजाए मुस्लिम लाशे मुस्लिम से सवाल करती है कि साहब यहाँ जो लाए थे वो लाल क्या हुए? वो दोनों मेरे मुस्तरिबुल हाल क्या हुए? वो खस्तान, वो साहिब इकबाल क्या हुए? और मेहनत हुई थी जिन पे महोसाल क्या हुए? कि चारों को तुम लिए हो, हमारा कोई नहीं। अब माँ की जिंदगी का सहारा कोई नहीं। हुसैन से ये भी रुखसत। आज़ादारों, अब कौन? जाफर बिन नकील मैदान में गए, 15 सवालों को खत्म किया। आपको बुश्र बिन खूद हमदानी ने तीर मार कर शहीद किया। हुसैन इनकी भी मैयत में लेगा। अब्दुर्रहमान बिन नकील मैदान में आए, रजत पड़ी, 17 नामी गिरामी पहलवानों को कत्ल किया और उसके बाद उस्मान बिन खालिद ने आपको शहीद किया। आप भी इमाम से जुदा हो गए। ये सारे अकील के बेटे हैं जो करबला में शहीद हो गए। मोहम्मद बिन अबी सईद बिन नकील आप मैदान कारज़ार में पहुँचे, जोरदार जंग की और आखिर में आपको बतीख बिन जहली ने तीर मार कर शहीद किया। आज़ादारों, अब कौन? मोहम्मद बिन अब्दुल्ला औन बिन अब्दुल्ला। अब आप समझे ये कौन? ये ज़ैनब की गोद के पाले, ज़ैनब के नौनिहाल। शबे आशूर ज़ैनब अपने बच्चों को यही समझाए कि देखो कल सुबह आशूर होगी, मामू पे अपनी जान निसार करना। देखो कहीं ऐसा न हो कि कासिम तुमसे पहले शहीद हो जाए। हे बेटा, कहीं ऐसा न हो कि अकबर तुमसे पहले शहीद। जब सुबह आशूर हुई तो दोनों बच्चे माँ के पास आए। अम्मा जान, हमें भी अलम दिला। अम्मा जान, हम भी तो जाफर के पोते हैं। अम्मा, हम भी तो अली के नवासे हैं। बस ज़ैनब दोनों बच्चों को हुसैन के पास। ए भैया, इनको भी इजाज़त दे दिए, ये भी शहादत के लिए मचले हुए हैं। हुसैन ने दोनों भाइयों को घोड़े पे सवार और मैदान जंग में आए।
شاندار جہاد کیا. ایک طرف روح علی مرحبا کہے, ایک طرف روح جعفر مرحبا کہے. ایسا جہاد کیا کہ فوجوں نے یہ محسوس کیا کہ ان سے ایک ساتھ لڑائی نہیں کی جاتی. بھائی سے بھائی کو جدا کرنے کا اعلان کیا, اور بھائی سے بھائی جدا ہوا تو زینب کے چاند شام کے بادل میں اوجھل ہو گئے. آزادارو, یہ منظر حسین خیمے سے دیکھتے, اے عباس ہضم ہو گیا, گھوڑے کی پشت میں اور محمد نہیں دکھائی دے رہے. وہ حسین آگے بڑھے, عباس بھی ساتھ ساتھ آئے. جا دیکھا کہ بھانجوں کے لاشیں میدان کربلا پہ پڑے ہوئے ہیں. حسین نے ایک کا لاشا اٹھایا, عباس نے ایک کا لاشا اٹھایا کہ میتیں بھانجوں کی خیمے میں لاتے ہیں حسین. قاسم و اکبر و عباس ہے غم سے بے چین, ننگے سر چاک کرے ماں ہے امام کونین. بیویاں خاک پہ بیٹھی ہوئی کرتی ہیں یہ بہن, ایک چھوٹے کی علمدار لیے آتے ہیں اور تو سید ابرار لیے آتے ہیں. بانو محمد کا لاشا آیا, بیویوں نے گھیرا بنایا. زینب آئی, بیویوں نے سوچا کہ زینب بچوں کی بلائیں لیں گی. زینب آتی ہے, تاریخ کے الفاظ یہ ہے کہ لاشوں کے درمیان جگہ بنائی, اپنی پیشانی کربلا کے خاک پہ رکھا. اے میرے پالنے والے, اس کنیز کا ہدیہ قبول کریے. آزادارو, یہ کربلا کی مائیں ہیں جو حسین پہ جلد سے جلد اپنے بچے کو نچھاور کرنا تھا. اب کہو, جان حسن تشنہ دہن قاسم گلبن. جب ایک بار دیکھا کہ چچا جنگ کی اجازت نہیں دے رہے تو خیمے میں آتے. ایک بار ام پروا آگے بڑھتی, قاسم تم ابھی تک گئے نہیں؟ اماں جان چچا اجازت نہیں دے. بس ایک بار آخری رخصت ماں کو الوداع کہا. ام پروا نے کہا, قاسم جا تو رہے ہو مگر اب لوٹ کے آنا نہیں. قاسم اتنا روئے کہ آنسوؤں کے قطرے بازوؤں کو گرے. نظر گئی تعویذ پہ, باپ کی وصیت یاد آئی. اے قاسم, جب تم پہ سخت وقت پڑے تو یہ تعویذ کھولنا. اب قاسم نے تعویذ کو کھولا. حسن کی تحریر میں لکھا تھا, قاسم ہم تو نہ ہوں گے, تم میری طرف سے حسین پہ جان نثار. قاسم اس وصیت کو امام حسین کے پاس لے گیا. بھائی نے بھائی کی تحریر پڑھی, آنکھوں سے لگایا اور اتنا روئے کہ غش کھا کے نکلے. اور اب آپ کو بتا دیں, یہ آج کہا جاتا ہے کہ رونا تو بزدلوں کی نشانی ہوتی ہے. روتا تو وہ ہے کہ جو ڈر جاتا ہے. میں کہوں گا بے شک رونا بزدلوں کی نشانی ہوتا ہے. بے شک روتا وہی ہے جو ڈر جاتا ہے, مگر مارکے میں رہ کے رونا بزدلوں کی نشانی ہو سکتا ہے. قاسم اس وقت تک روئے کہ جب تک جنگ کی اجازت نہ ملی, مگر جب قاسم کو جنگ کی اجازت مل گئی تو ایک قطرہ آنسو کا نہ گیا.
اور ہمارے اور آپ کے چوتھے امام تمام عمر روتے رہے، کیوں کہ جنگ کی حسرت دل میں رہے، جنگ کرنے کا موقع نہ ملا۔ بہوسائن نے قاسم کو گھوڑے پہ بیٹھا، تن پہ زرا بھی نہیں، ایک کرتے کا گریبان چاٹ کیا۔ قاسم پوچھتے ہیں چچا یہ گریبان کیوں چاٹ کیا؟ حسین کہتے قاسم یہ عرب کا دستور ہے، جب کوئی یتیم جنگ کرنے جاتا ہے تو اس کا گریبان چاٹ کر دیا۔ تم تو یتیم بھی ہو، حسین بھی ہو، شاید تمہاری مظلومی پہ کسی کو ترس آ جائے، شاید تمہاری کمپنی پہ کوئی ترس آ جائے۔ بس اب آپ یہ بتائیے کہ جب قاسم جنگ کرنے جا رہے ہیں تو فوجوں میں کوہرام برپا ہے، کوئی کہہ رہا ہے کہ یہ چاند کا ٹکڑا نظر آ رہا ہے، کوئی کہہ رہا ہے یہ گلاب کا پھول نظر آ رہا ہے۔ ہاں دارو انصاف سے بتائیے گا کہ جو بچہ دشمنوں کی نظر میں اتنا حسین ہو وہ بچہ ماں کی نظر میں کیا اہمیت رکھتا ہوگا۔ بہت قاسم آئے، شاندار جہاد کیا، روح حسن مرحبا کہہ رہی ہے، فوجوں میں کمی محسوس ہوئی، ایک ساتھ مل کے حملہ کیا۔ 3 دن کا تشنلب قاسم گھوڑے پہ سنبھل نہ سکا، چچا کو آواز دی۔ بہوسائن نے جب یہ آواز سنی تو شیرانہ انداز سے آگے بڑھے، ساتھ میں عباس بھی ہیں۔ اب جب فوجوں نے حسین کو آتے دیکھا تو ادھر کی فوجیں ادھر، ادھر کی فوجیں ادھر۔ کربلا میں 2 لاشیں پامال ہوئی، ایک لاش امام حسین کی تھی جو حسین کی شہادت کے بعد پامال ہوئی، مگر عزاداروں قاسم کی لاش قاسم کی زندگی میں پامال ہو گئے۔ حسین آتے ہیں، کیا دیکھتے ہیں کہ بھتیجے کی لاش کے ٹکڑے پڑے ہوئے ہیں، ابا کا دامن پھیلایا، ٹکڑوں کو ابا کے دامن میں رکھا۔ تاریخ کے الفاظ یہ ہے کہ ایک گٹھری کی شکل بنائی، خیمے میں آتے ہیں، برباب آگے بڑھی، فرماتی ہے آقا میرے قاسم سے کوئی خطا ہو گئی کیا؟ آقا میرے قاسم سے کوئی غلطی چاہے فرما ایسا کیوں؟ اے آقا اب تک جو شہید ہوا آپ اس کا لاشا لائے، مگر میرے قاسم کا لاشا نہ لائے، یہ سننا تھا حسین نے ابا کا دامن پھیلایا، کہ سن کر صدا بھتیجے کی دوڑے شاہ ہدا، تھے پیچھے پیچھے اکبر و عباس و باوفا، فوجیں جو قتل گاہ میں دیکھا یہ ماجرا، دنیا سے کوچ کر گیا شبر کا جلوہ، یکسر لہو سے لال تنے پاش پاش ہے، اور کعبوں سے پاگان بھتیجے کی لاش ہے۔ حسین سے یہ بھتیجا بھی رخصت ہو گیا۔ اب کون؟ ابو بکر بن حسن، امام حسن کے فرزند تھے۔ آپ کی ماں نعوم اسحاق بنت طلحہ، آپ کو عبداللہ بن عقبہ نے قتل کیا۔ حسین ان پر بھی رو لی، حسین ان کا لاشا بھی خیمے میں لے آئے۔ حسین نے انداز بدلا،
اب علی کے بیٹے آتے ہیں محمد بن علی. آپ محمد حنفیہ کے چھوٹے بھائی، آپ کی ماں اسماء، آپ نے بہت سے دشمنوں کو قتل کیا. اس کے بعد بنی ارمان بن دارم قبیلے کے ایک شخص نے تیر مار کے آپ کو شہید کیا. یہ خون ابو طالب ہے کہ جس کا اثر کربلا میں دکھ رہا ہے. سرزمین کربلا پہ سب سے زیادہ خون ابو طالب بہا. آزادارو عبداللہ بن علی، آپ حضرت عباس کے سب بھائیوں میں بڑھے. سب سے پہلے میدان میں گئے، سخت جنگ کی. اس کے بعد حامی بن سبیل کی تلوار سے ختم ہوئے. یہ علی کے بیٹے ہیں، ام البنین کے والد. سلام کریے اس ماں پر کہ جو مدینے میں ہے مگر اس کی تربیت کا اثر کربلا میں دکھ رہا. عثمان بن علی، آپ ابو الفضل عباس کے دوسرے بھائی. امیر المومنین نے اپنے دوست عثمان بن مظعون کے نام پر ان کا نام رکھا. عبداللہ کے بعد جناب عباس نے آپ کو جہاد کے لیے بھیجا. آپ کو قولی بن یزید نے قتل کیا. یہ ام البنین کی تربیت تھی کہ جو ہمیشہ اپنے بیٹوں سے کہتی رہی کہ ہم غلام ہیں اور حسین ہمارے آقا ہے. یہ اثر ہے، یہ تربیت ہے. اب کون؟ جناب عباس کے سب سے چھوٹے بھائی جعفر بن علی. حضرت عباس نے اپنے سب سے چھوٹے بھائی جعفر بن علی کو میدان میں بھیجا. آپ نے شاندار جہاد کیا. اس کے بعد حامی بن سبیل کے ہاتھوں شہید ہوئے. حسین ان کا بھی ماتم کر چکے. عباس سب بھائیوں کو بھیج چکے. بس ارباب اللہ اب وہ مقام آ رہا ہے کہ آپ ساتھ نہ رہو، بس اپنے آپ کو سنبھالو. اب تابوت نہیں ہے. تابوت اس کا اٹھتا ہے کہ حسین جس کی لاش پہننے میں لاش، مگر جس کا لاشا دریا کے کنارے پڑا ہے، جس کا لاشا پہننے میں لایا، ہم اس کا تابوت نہیں ہوتے. ہم اس کا علم اٹھاتے ہیں. ابھی علم برآمد ہوگا مگر آپ سے یہ التماس ہے کہ ہاتھوں سے بوسہ نہ دیے گا، کیونکہ یہ اس کا علم ہے کہ جس کے شان قلم ہو گئی. آزادارو آنکھوں سے نہیں نگاہوں سے بوسہ دیے گا. یہ عباس کا علم ہے. بتاتے ہیں عباس، آقا ہمیں بھی جنگ کی اجازت نہیں. حسین کہتے ہیں جانا چاہتے ہو؟ یہ بچوں کی یہ سبیل کا انتظام کر دو. پاس آتے ہیں، سکینہ سے سوکھی ہوئی مشق لی. سکینہ نے کس دل سے مشق دی ہوگی کہ میرے چچا عباس مشق مانگ رہے ہیں، اب تو پانی ضرور آئے گا. بس ایک بار مشق لے کے عباس خیمے سے نکلے. علم کو نکالا، فرنے کو کھولا. فرنے پہ لکھا ہوا تھا نصر من اللہ و فتح قریب. زینب کے لبوں پہ تبسم. حسین آگے بڑھے، خاک کربلا کو اٹھایا اور پھر لکھا انا للہ و انا. یہ علم آئے گا مگر علمدار
अंजुम ले अली का शेर आया, फुरात पे पहुंचा, मश्क करी, खैमे का रुख किया। इधर सकीना दरे खैमा पे मुंतज़िर अलम पे नजर गड़ाए हुए कि किसी ने जनाबे अब्बास का एक शाना खत्म किया। अब अलम आंखों से ओझल हुआ, बस सकीना देखती है, हाथों को बुलंद करती है, हे मेरे पालने वाले, मेरे अम्मू की खैर, हे मेरे पालने वाले, मेरे अम्मू को बचाना। किसी जालिम ने दूसरे शाने को कलम किया। अब जो अलम ओझल हुआ तो नजर नहीं आता, बस सकीना का दिल तड़पा। अब्बास की निगाहों के सामने मश्क सकीना पर तीर लगा, खून अरमान ने वफा बहा। अब्बास तड़प गए, हुसैन को आवाज दी, हुसैन ने आवाज को सुना। अब्बास के सराहने आते हैं, अब्बास के सर को अपने जालू पे रखा। अब्बास कहते आका, आंखों में तीर लगा हुआ है, लहू बह रहा है, अब तो ये हाथ ही नहीं जो ताजीम के लिए उठे। हुसैन ने आंखों से तीर निकाला और लहू को पूछा, अब्बास कोई वसीयत है क्या? आका मेरी लाश कोई में न ले जाइएगा, मैं बहुत शर्मिंदा हूँ। बस एक बार हुसैन कहने में आए, सकीना आगे बढ़ी, हे मेरे बाबा, मेरे अम्मू कहाँ? हुसैन कहते हैं, सकीना अब्बास तुम्हारी माँ सीने पे लगाए, पाँव सर के किनारे। बस ज़ैनब ये मंजर देख रही थी कि जाफर से हुई हैदर करार की रुखसत, शब्बीर से है अर्श वफादार की रुखसत, भाई से हुई भाई के गमखार की रुखसत, अब्बास से अलमदार से जर्रार की रुखसत। ज़ैनब ये जुदाई की अदा देख रही है, बाबू तो कभी अपनी रज़ा देख रही है। हाँ दादा, हुसैन से अब्बास भी जुदा हो, बड़ी सख्त मंजिल है, अजीब सन्नाटा, हुसैन का कोई भी मददगार बाकी, हुसैन का कोई भी जानिसार बाकी नहीं। हुसैन ने अलविद नासिरी की अंतुरना की आवाज सुनी। ये आवाज अली असगर के कानों में। हाँ दादारों, अब भी महसूस होता है कि कोई माँ अपने बच्चे को झूला झूला। अब ये जो आवाज अली असगर के कानों में गई तो अली असगर ने अपने आप को झूले से गिराया। ज़ैनब ने हुसैन को बुलाया, ए भैया, आपकी ये आवाज सुन के अली असगर झूले पे रहे। बस हुसैन ने अली असगर को अपने आगोश में लिया, मैदान की तरफ हुसैन आगे बढ़ते हैं। ये करबला का तपता हुआ सहरा, ये मैदान, ये धूप, ये तशनगी, ये कमसनी, ये नाजुक बदनी, कि बच्चे को लिए घर से जो निकले शहवाला, ही धूप में तेजी की हरर होता था काला, निकला न कभी घर से था वो हंसलियों वाला, ताबाने वाह शेरे पर रंग पे डाला, कि हर काम पे दामन की हवा देते थे शब्बीर। अरे रोता तो साल
चंद जुमले, वक्त दामन में गुंजाइश नहीं, मैंने लफ्जों को कम किया। बहुत से सवाल जवाब में हुरगुला कतीर, हुसैन के हाथों में बच्चा शहीद, हुसैन ने अली अकबर के चेहरे खून को अपने चेहरे पे मला। अब चाहते हैं कि खैमे में जाएं, मगर तारीख के अल्फाज ये हैं कि हुसैन कभी आगे बढ़ते थे, कभी पीछे हटते थे, कहते जाते थे मैं कहूँगा हुसैन अभी अली अकबर की मैयत लाए, मगर ये जुमले न थे। हे हुसैन कासिम की लाश लाए, मगर ये कैफियत न थी। हे हुसैन अब्बास का आलम लाए, मगर ये जुमले न थे। ये 6 महीने की अली अकबर की मैयत में कितना गम है कि आप खैमे में नहीं जा पा रहे। बस एक बार खैमे में आए, रुमाल आगे बढ़ी, हे मेरे सरदार, हे मेरे सरवार, मेरा शजवाह कहाँ? वो हुसैन कुछ जवाब न दे सके। एक बार सर को झुकाया, तुम्हारे लाल को मैं ला के रन में पछताया। तरस किसी को न बच्चे के हाल पर आया, रहे तो मिल गई लेकिन कफन नहीं पाया। उसी लहू भरे कुल में उसको दफनाया, कि वकूल में गम से नहीं, ताबे सब्र है बालो। अरे वो सामने अली अकबर की खबर है बालो, तो सामने अली अकबर की खबर है बालो। हुसैन से ये भी जुदा होगा। अब अजीब सन्नाटा है, अब हुसैन का कोई मददगार बाकी नहीं। हुसैन से एक जानदार रुखसत हो गया। हुसैन चाहते हैं कि खैमे में आए और सबकी इजाजत है। अजीब सख्त मंजिल है। हुसैन चाहते हैं कि जंग की इजाजत ले, लेकिन उस बहन से कैसे इजाजत ले जिसका जवान भाई दरिया के किनारे बालू। अरे हुसैन उस माँ से कैसे इजाजत ले कि जिसका लाल सीने में बच्ची का पत्ता। बस एक बार खैमे में आते बीवियों ने हल्का कहा, हुसैन को चारों तरफ से घेर लिया। मेरा दिल कहता है कि जब हुसैन की नजर लैला पे पड़ी होगी तो अली अकबर याद। जब हुसैन की नजर उम्मे फरवा पे पड़ी होगी तो कासिम याद आ गए होंगे। जब हुसैन की नजर बाप पे पड़ी होगी तो अदर याद आए होंगे। एक बार हुसैन ने अम्मा में को सर से उतारा, दोनों हाथों को बुलंद किया, हे मेरे पालने वाले तुम इनको सब्र देना। बीवियों का हल्का टूटा, हुसैन आगे आगे, ज़ैनब पीछे पीछे। अब उस खैमे में आते हैं जहाँ सैयदे सज्जाद लेटे हुए हैं। वह हुसैन ने उठाया, हे बेटा बस से आके खोलो, बाप आखिरी रुखसत को आया है। अब जब बीमार ने आके खोली तो बाप को पहचान न सके। चेहरे पे इतने दाग, खून के निशान थे कि बाप को पहचान न सके। वह हुसैन ने वसीयतें करना शुरू की। हाँ दादारो, अपनी अहमियत को समझो। हुसैन ने आपको वहाँ याद किया कि जहाँ कोई किसी को याद नहीं। अपनी अहमियत को समझो। हुसैन ने सारी वसीयतें की। वसीयत करने के बाद सैयदे सज्जाद से कहते हैं, बेटा जब पैर से छूट के जाना तो मेरे सुनों को मेरा सलाम है, और उनसे कहना कि शर्त वफा ये है कि जब ठंडा